बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आपके लिए एक और बहुत अच्छी मालूमाती बात लेके आई हूँ और थोड़ी सी ये चंद मिनट की है, शायद आप ज़रूर सुन लीजिएगा, इसमें भी आपका फ़ायदा होगा इंशाअल्लाह ताला। एक जोड़ा था, कपल था, मियाँ बीवी थे, और वो ये कह लें जो शोहर था वो धोबी था और जो बीवी थी उसकी वो उससे बहुत प्यार करता था। अच्छा, वो दोनों जब शोहर जो है वो कपड़े धोने जाता तो अपनी बीवी को साथ लेके जाता था, इतना प्यार था उन दोनों में। जब साथ लेके जाता तो वो जो उसकी बेगम थी वो जहाँ पे कपड़े धोता था उसके साथ एक बाग था, एक बहुत बड़ा खेत था। तो वहाँ वो उसकी जो बीवी थी ना वो चहलकदमी करती थी, घूमती फिरती थी, और जो उसका शोहर था वो धोबी था, लिहाजा वो वहाँ पे एक नदी थी वहाँ पे कपड़े धोता था। एक दिन वो बैठी थी तो उसने क्या देखा कि आसमान से एक हाथी उतरा है और एक खेत में चला गया है। वो देख के बड़ी हैरान हुई कि ये क्या माजरा है। उसने आके अपने शोहर को बताया। शोहर कहता है चल छोड़ जलिए, एवी तू परेशान हो रही है, मतलब कि एवी तू जो है ना वैसे ही कर रही है, तुझे कोई वहम हुआ है। खैर वो चले गए घर। इसी तरह दूसरे दिन फिर वो कपड़े धोने के लिए धोबी आया तो अपनी बेगम को ले आया साथ में। बेगम फिर इसी तरह बाग में टहलने के लिए, खेतों में टहलने के लिए फिर साइड पे निकल गई। अब फिर उसने क्या देखा दूसरी मर्तबा कि फिर वो हाथी आसमान से उतरा और वो खेत में चला गया। तो उसने फिर आके अपने शोहर को बताया। शोहर कहता है कि तू जल्दी हो गई है, भला हाथी भी नीचे उतर सकते हैं? वो कहती है नहीं, मैंने देखा है, हाथी ऊपर से आता है और खेत में चला जाता है। अच्छा, उसने कहा चल ठीक है, कल आएंगे ना तो फिर कल मैं तेरे साथ बैठ के तो मैं भी देखूंगा कि हाथी किधर से उतरता है। खैर जब फिर दोबारा वो दिन आया तो वो दोनों जब आए तो उसका शोहर जो है उसके साथ वहीं पे बैठ गया। अब उन्होंने क्या देखा कि वाकई ही हाथी आया है आसमान से और नीचे खेत में चला गया है। अब वो उसका इंतजार करने लगे, उसके पीछे पीछे चलने लगे कि ये किधर जाता है। वो एक खेत में गया, वहां उसने खूब पेट भर के खाया और खाने के बाद हाथी जैसे ही उड़ने लगा आसमान की तरफ, उन दोनों ने उसकी दुम पकड़ ली, मियाँ और बीवी ने। ठीक है, अब उन्होंने जब पकड़ी दम तो हाथी आसमान की तरफ चला गया। वहां वो बादलों में से गुजरते हुए एक ऐसे पहाड़ पे जा पहुंचा, एक ऊंचे पहाड़ पे, कि जो सुनहरे कलर का पहाड़ था। जब उन दोनों मियाँ बीवी ने वहां पे देखा तो वो हैरान रह गए कि हैं ये भी हो सकता है, ऐसा भी कोई पहाड़ है जो सोने का पहाड़ हो। जब वो वहां पे हाथी उतरा तो वो दोनों भी उतरे और उन्होंने देखा कि बहुत सारे वहां पे हीरे जवाहरात सोना ऐसे चमक रहे थे। तो वो ये देख के तो बहुत खुश हुई है, लेकिन साथ में देख के ये परेशान हुई है कि अब हम यहाँ आ तो गए हैं लेकिन हम यहाँ से वापस कैसे जाएंगे। उसकी बीवी धोबी को कहती है कि आप परेशान ना हो, ये कल फिर हाथी जाएगा तो हम इसकी दुम पकड़ के फिर चले जाएंगे अपने घर। वो कहता है हाँ ये ठीक है। खैर उन्होंने रात वहीं गुजारी। गुजारने के बाद उन्होंने दूसरे दिन जब दिन आया तो उन्होंने वहां से बहुत सारा सोना जो है वो दोनों मियाँ बीवी ने उठा लिया। जब वहां से उठाया तो जैसे ही उन्होंने हाथी को देखा कि वो जमीन पे जाने की तैयारी कर रहा है तो दोनों ने उसकी फिर दुम पकड़ ली और वो इसी तरह हाथी जमीन पे आया और वो दोनों भी जमीन पे आ गए। वो घर चले गए। वो बहुत खुश थे कि हमें तो बहुत ज्यादा सोना मिल गया, उन्होंने बहुत ज्यादा उठा लिया था। उन्होंने क्या किया कि कुछ उसमें से कुछ हिस्से को बेचा और बेच के अपने लिए एक बहुत अच्छा सा घर बनवाया और बहुत ऐशो आराम से रहने लग गए। अपनी ज़रूरत की जो आसाइशी थी उस वहाँ की वो चीज़ें खरीदी, बहुत ऐशो आराम से। लोग हैरान हो गए कि इनके पास इतनी चीज़ें कहाँ से आई, ये किधर से लेके आए। खैर वो धोबी से पूछते, धोबी कुछ ना बताता। उसने अपनी बीवी को भी मना कर रखा था, वो तो भी कुछ ना बताती।
ایک دن دھوبی گھر سے باہر کسی کام پہ چلا گیا۔ اب جو گاؤں کی عورتیں ہیں وہ اس کے پاس آئیں اور اس سے بڑا انہوں نے پیار سے مکھن وکھن لگایا۔ یہ جو خواتین ہوتی ہیں یہ تھوڑی سی بیوقوف ہوتی ہیں، ان کو ذرا سا بھی کوئی پیار سے ایسے بات کرے تو یہ فوراً ہی پھسل جاتی ہیں۔ میں خود بھی ایک خواتین ہوں جو سن رہی ہیں، ان سے معذرت۔ اچھا، پھر اس خواتین نے جب ان کو خواتین نے اس دھوبی کی بیوی کو جب باتیں کی اور تعریفیں کی، یہ ایسے ہوا، یہ کہاں سے آیا اتنا سارا، یہ تو اس نے سارا ماجرا ان کو سنا دیا۔ اب وہ جا کے گاؤں میں سب کو بتا دیا کہ اس طرح ایک ہاتھی آتا ہے اور یہ اس کے ذریعے اوپر گئے ہیں ایک پہاڑ پہ، اور وہاں سے انہوں نے یہ سارا سونا لے کے آئے ہیں اور ان کے حالات بدل گئے۔ تو ان گاؤں والوں نے کہا کہ دیکھو اس دھوبی کو پکڑ لیتے ہیں اور اس سے کہتے ہیں کہ ہمیں بھی لے چلے وہاں پہ۔ خیر انہوں نے ایسے ہی کیا، دھوبی کو پکڑ لیا۔ پکڑنے کے بعد انہوں نے گاؤں والوں نے اس دھوبی کو کہا کہ ہمیں بھی لے کے چلو ساتھ، جدھر تو سونا لے کے آیا اب تو لے جا ورنہ ہم تجھے مار دیں گے۔ اب دھوبی مجبور ہو گیا، اس نے وہیں جا کے جہاں پہ ہاتھی آتا تھا کھیت میں، ادھر جا کے سارے بیٹھ گئے اور دوسرے لوگ چھپ کے بیٹھ گئے۔ اب جیسے ہی ہاتھی آیا اس نے اپنا کھانا پینا جو بھی کھانا تھا کھایا۔ اس کے بعد اس ہاتھی نے جب اڑنے لگا تو حالانکہ ہاتھی اڑتے نہیں ہیں، یہ کہانی ہے، میں آپ کو ایک مثال بتا رہی ہوں۔ تو وہ جیسے ہی وہ اوپر جانے لگا اڑنے لگا تو اس کسان نے اس کی دم پکڑی تو پیچھے سے جتنے لوگ تھے نا ان سب نے ایک دوسرے کو پکڑ لیا۔ اب سب اڑنے لگے آسمان پہ، آدھے آسمان پہ ہی پہنچے ہوں گے کہ پیچھے سے وہ لوگوں کی باتیں آنا شروع ہو گئیں۔ وہ کہتے ہیں کتنا سونا ہوگا وہاں پہ، اتنا ہوگا اتنا ہوگا، منہ سے ایسے باتیں کر رہے تھے۔ تو انہوں نے کہا چھوڑو، ہمیں تو پتہ نہیں ہے، اس دھوبی کو پتہ ہے کیونکہ یہ تو ادھر گیا تھا، اس کو تو پتہ ہے کتنا سونا ہے۔ تو اس دھوبی سے پوچھتے ہیں کہ دھوبی تو بتا کہ وہاں پہ کتنا سونا ہے۔ تو دھوبی نے انہیں ہاتھ سے جب ہاتھ کھولے اور ایسے ہاتھ سے بتانے لگا کہ اتنا سونا، تو وہ ہاتھ سے تو ہاتھی کی جو دم تھی وہ چھوٹ گئی۔ اب جیسے ہی دم چھوٹی تو سارے گاؤں والے بھی اور جیسے وہ دھوبی بھی سارے نیچے زمین پہ آ گئے۔ تو یہ ہوتی ہے ایک لالچ کہ جب ایک انسان چلے جس حوالے سے بھی وہ ترقی کر گیا ہے یا کامیابی حاصل کر گیا ہے، جو دوسرے انسان ہوتے ہیں نا وہ اس تعقب میں لگ جاتے ہیں، اچھا یہ ایسے کر رہا ہے، اس کے پاس یہ اتنا سارا مال کہاں سے آیا، اس نے کون سا شارٹ کٹ مارا، اس نے کیا کیا۔ اور یہ جو میاں بیوی کی کہانی تھی بیوقوفی کی، وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کی۔ آج تھوڑی یہ کہانی فنی لگ رہی ہوگی آپ کو، خیر اچھی لگی ہو تو لائک کر دیجیے گا، اور اس کے بعد میں ہمیشہ کی طرح یہی کہوں گی کہ مجھے بھی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اور خود بھی جو ہے نا اپنے لیے بھی دعاؤں مانگی کریں، اور اس کے بعد اپنے پیاروں کو بہت زیادہ خیال رکھا کریں۔ اور اگر میری بات سے کچھ جو خواتین سن رہی ہیں، میری کچھ دوستیں سنتی ہیں، میری بہنیں سنتی ہیں مجھے، تو ان سے معذرت کہ میں نے ایسے کہا ہے، لیکن خواتین تھوڑی سی ہو جاتی ہیں۔ خیر اللہ تبارک و تعالیٰ سب میری بہنوں کو، میرے بھائیوں کو سلامت رکھے، خوش رکھے، شاد آباد رکھے۔ پھر انشاءاللہ تعالیٰ کسی نئی اور اچھی بات کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گی۔ تب تک کے لیے شاہین اختر کو دیجیے اجازت، فی امان اللہ۔